أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. القابات إمامة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام، إمام المتقين، إمام المسلمين، إمام العارفين، إمام الواصلين، إمام الواصلين، إمام الموحدين، إمام المحققين، إمام السالكين، إمام المحسنين، إمام الصادقين، إمام الأولين، إمام العالمين، إمام المتعبدين، إمام المتعبدين، إمام السابقين، إمام المسبوقين، إمام المخلوقين، إمام العادلين، إمام المتعلمين، إمام المرشدين، إمام المرشدين، إمام المبشرين، إمام المنذرين، إمام المقسطين، إمام العاشقين، إمام المقربين، إمام الراشدين، إمام المتوكلين، إمام الشاهدين، إمام المتكلمين، إمام الطاهرين، إمام المبارزين، إمام المعظمين، إمام الأجودين، إمام القارئين، إمام المالكين، إمام المفلحين، إمام الراكعين، إمام الساجدين، إمام المحكومين، إمام المتآخرين، إمام المتآخرين، إمام المحبين، إمام الراسخين، إمام الواصفين، إمام الخاشعين، إمام المكبرين، إمام الفاتحين، إمام المقدسين، إمام المقدسين، إمام الأفصحين، إمام الباذلين، إمام المكملين، إمام الكاملين، إمام الحافظين، إمام المشفعين، إمام المكرمين، إمام القانتين، إمام المهاجرين، إمام الشاهدين، إمام المطهرين، إمام المخدومين، إمام الصامتين، إمام الرافعين، إمام الأطهرين، إمام الأئمة، إمام الأئمة، إمام الملهمين، إمام المقاتلين، إمام الأشجعين، إمام الأعلمين، إمام الآمنين، إمام الزاكيين، إمام الأورعين، إمام المجتهدين، إمام الآمرين، إمام المجاهدين، إمام الخاطئين، إمام الخاطئين، إمام الخاطئين، إمام المطيعين، إمام المبرئين، إمام المقارنين،
इमामुल खाज़िईन, इमामुल अफ़ज़लीन, इमामुल गालिबीन, इमामुल मुखय्यरीन, इमामुल मुतक़द्दिमीन, इमामुल मुअल्लिमीन, इमामुस साइमीन, इमामुल मुज़फ़्फ़रीन, इमामुन नाज़िरीन, इमामुल आलमीन, इमामुल मुहसिबीन, इमामुल इमामुल मुहतसिबीन, इमामुल मुहतसिबीन, इमामुल मअतूफ़ीन, इमामुश शहीदीन, इमामुल वारिसीन, इमामुल मुतय्यबीन, इमामुल मुतय्यबीन, इमामुल अकमलीन, इमामुल काज़िमीन, इमामुल काज़िमीन, काज़िमीन, इमामुल काज़िमीन, इमामुल मुसब्बिहीन, इमामुल मुसब्बिहीन, इमामुल माशूक़ीन, इमामुल माशूक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फ़रजहुम। या अल्लाह करीम, इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े, उनके बाबरकत अलक़ाबात के सदक़े, या अल्लाह करीम हमें ये तमाम अलक़ाबात जो इमाम के हैं, हमें जो इमाम के अलक़ाबात हैं, उन अलक़ाबात के सदक़े तमाम बरकतें हमें अता फ़रमाइए। और जैसे फ़रमाया गया है कि वो इमामुल मुत्तक़ीन और इमामुल मुस्लिमीन, इमामुल आरिफ़ीन, इमामुल वासिलीन और जितने भी ये फ़रमाए गए हैं, हम भी मुत्तक़ीन में, मुस्लिमीन में, आरिफ़ीन में, वासिलीन में, अल मवाहिदीन में शामिल हो जाएं। या अल्लाह, इन तमाम अलक़ाबात के ज़ैल में हम भी शामिल हो जाएं, मतलब कि हमारे इमाम इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम करार पाएँ और हम हर गुनाह से बच जाएं। या अल्लाह करीम, मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, मेरी आल औलाद के लिए और मेरे अजदाद और रिश्तेदारान अज़ीज़ व अक़रबा जो इस जहान से रहलत कर चुके हैं, उनके लिए ये अस्मा और अलक़ाबात का पढ़ना सदक़ा जारिया करार दीजिए और हमें मुहम्मद व आले मुहम्मद अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के साथ महशूर फरमाइए और उनका दामन हमेशा हमें मज़बूती से पकड़ कर रखने वाला करार दीजिए। रियाकारियों से पनाह अता फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फ़रजहुम।